दुनिया शायद अब बदल रही है मेरे दोस्त। भारत ने 15 अगस्त यौम आज़ादी के दिन 700 स्कूल्स के तुलबा के हाथों से तैयार हुआ पहला सैटेलाइट स्पेस में भेजकर अपनी पूरी कौम को मैसेज दिया कि मुबारक हो हमारा हर गुजरता दिन गुज़श्ता दिन से ज़्यादा तरक्की याफ्ता और मुस्तहकम है। अब कुछ ऐसा ही मैसेज 25 दिसंबर क्रिसमस की शाम अमेरिका ने जेम्स वेब टेलीस्कोप को खला में भेजकर अपनी कौम के नाम किया। और बांग्लादेश या ऐसे कई ममालिक जो अभी इस इल्मी और तहकीकी दौड़ में शामिल नहीं हो पाए या जदीद दौड़ में शामिल नहीं हो पाए, वहाँ भी अब ये चीज़ें बाकायदा हुकूमती सतह पर डिस्कस होने लगी हैं। और हमारा पाकिस्तान यहाँ क्या है? यहाँ पर कोई दौड़ है और ना ही कोई आगे बढ़ने की बहस। बस यहाँ पर हर तरफ एक चाचू हैं जो किसी भी चीज़ को उठाकर देखें तो आपको उसके नीचे वही नजर आएंगे। लेकिन नाजरीन, जब ये सब कुछ नहीं था तो पाकिस्तान कैसा था? कायदे आज़म के वो कौन से दो अजीम साथी थे जिनके डिज़ाइन किए पाकिस्तान की मिसाल उस वक्त यानी 1960 में दुनिया देती थी और पाकिस्तान को फ्यूचर की सुपर पावर समझा जाने लगा था। वो 1960 का पाकिस्तान कैसा था और उसे किन दो अजीम शख्सियात ने डिज़ाइन किया था, यही हमारा आज का टॉपिक है। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त इमरान अदीब और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज बिल्ड। नाज़रीन, 1947 से पहले मुसलमान बिजनेस लाइन से बाहर कर दिए गए थे। तमाम इंडस्ट्री, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और पैदावार हिंदू सिख अंग्रेज के कंट्रोल में थी, जिसका साफ मतलब ये था कि अगर मुसलमान कोई नया वतन बना भी लेते हैं तो वो महज मजदूरों और कुंद ज़हनों का देश होगा। मगर कायदे आज़म हिंदुस्तान के मुसलमानों की इस कमजोरी से बखूबी वाकिफ थे। अब पाकिस्तान बनते ही इसको मजबूत और पायदार बनाने के लिए ऐसे दिमागों की जरूरत थी 1947 की तकसीम के बाद जो पाकिस्तान के ढांचे को कारोबारी और मिलिट्री एतबार से नाकाबिले तस्खीर कर सकें। यूं कायदे आज़म ने ये मुश्किल तरीन टास्क गुलाम फारूक खान को दिया। नाज़रीन, गुलाम फारूक खान खैबर पख्तूनख्वा के खटक कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। उस कबीले के चश्मो चराग थे और तकसीम हिंद से पहले अंग्रेज सरकार के ज़ेरे इंतज़ाम रेलवे में जनरल मैनेजर थे। लेकिन यूरोप और उसके बिजनेस पैटर्न का जितना फहम इन्हें था कोई दूसरा उतनी समझ नहीं रखता था। और नाज़रीन, कायदे आज़म ने 1948 में पाकिस्तान के इस अजीम बुजुर्ग को मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ का सेक्रेटरी मुकर्रर किया और उसके बाद 1992 तक पाकिस्तान से जुड़ी इनकी दास्ताने इश्क से जो पाकिस्तान निकला वो हिंदू और अंग्रेज के अंदाजों से कहीं ज़्यादा मुख्तलिफ और लाजवाब था। अब गुलाम फारूक खान मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ के जब सेक्रेटरी मुकर्रर हुए तो उन्होंने मशरकी और मगरबी पाकिस्तान में कॉटन और जूट की पैदावार शुरू करवाई और इसको इंटरनेशनल मार्केट तक लाने के लिए कॉटन और जूट का बिजनेस बोर्ड बनाया जो दुनिया में पाकिस्तान की पैदावार की अफादियत और अहमियत को बावर करवाता। और यूं नाजरीन, 1958 तक आधी से ज्यादा दुनिया पाकिस्तानी कॉटन और जूट से बने कपड़े, बैग और बिस्तर इस्तेमाल करने लगी। नाजरीन, क़याम पाकिस्तान के फौरी बाद मुल्क में बिजनेस की सर्कुलेशन के लिए करेंसी दरकार थी। अब दुनिया करेंसी बनाने के जिस तरीक़ाकार पर अमल पैरा थी वो महंगा था और पाकिस्तान उसे अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो गुलाम फारूक खान एशिया के नाजरीन वो पहले दिमाग थे जिन्होंने करेंसी छापने का सबसे सस्ता और मियारी तरीका इजाद किया और पाकिस्तान में बिजनेस साइकिल को ऑन वर्क किया। करेंसी की तैयारी में इनका इजाद करदा तरीका बाद में जनूबी एशिया के तमाम ममालिक, चाइना, सिंगापुर और दूसरे तमाम ममालिक ने बाद में फॉलो किया। नाज़रीन, गुलाम फारूक खान की काविशों के नतीजे में भले ही पाकिस्तान मजबूत हो रहा था लेकिन एक आम पाकिस्तानी फिर भी मजदूर और अनपढ़ था। अब इस मसला के हल के लिए गुलाम फारूक खान ने पाकिस्तान को एक गेम चेंजर इदारा पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट यानी PIDC बना कर दिया, जिसके तहत एक आम आदमी को इंडस्ट्री बनाने और चलाने के तरीक़ाकार का इल्म दिया गया। अब तो नाजरीन ये इदारा जो है वो सत्तू पीकर सो रहा, लेकिन उस वक्त ये इतना फाल हो गया कि इसने सरकारी खर्चे पर मिलें और फैक्ट्रियां लगाईं जहां गैर मुल्की आकर पाकिस्तानियों को इंडस्ट्री चलाना सिखाते थे। और यूं उस दौर में पाकिस्तान ने टेक्सटाइल, खेलों के सामान, मट्टी और लकड़ी के बर्तनों में दुनिया में एक नाम पैदा किया
غلام فاروق خان پاکستان کو اس حد تک آگے لے گئے کہ ہمارے گاؤں دیہات کی معمولی پیداوار فوڈ آئٹمز بھی عالمی مارکیٹ میں ہاتھوں ہاتھ بکنے لگی تھیں. یعنی ہمارا جو پیٹرن تھا وہ بالکل چائنیز، جو آج جس کو چائنا فالو کر رہا، بلکہ ہو سکتا ہے، میری یہ ذاتی رائے ہے کہ یہ جو پیٹرن ہے جس پر چائنا اس وقت عمل پیرا ہے بزنس کے معاملے میں، یہ شاید پاکستان سے ہی لیا گیا ہو. تو پاکستان فوڈ آئٹم سے لے کر کھیلوں کے سامان، مٹی اور لکڑی کے جو برتن تھے، اس کے علاوہ ٹیکسٹائل تھیں، یہ پوری دنیا میں پاکستان کی ہاتھوں ہاتھ بکنے لگی. آپ نے میرا الخالص بزنس پیج بھی دیکھا ہوگا. تو یہ غلام فاروق خان نے اس دور میں جو پالیسیز لکھی تھی، بنائی تھیں، ان کو پڑھ کر ہی کہیں نہ کہیں مجھے بھی اندازہ ہوا کہ اس طریقہ کار سے پاکستان کی جو خدمت ہے وہ کی جا سکتی ہے. ناظرین، پاکستان کی انڈسٹری تو اب ڈیولپ ہو چکی تھی اور باہر سے لوگ آ کر پاکستانیوں کو انڈسٹری چلانا بنانا سکھا چکے تھے، لیکن انڈسٹری کو آگے بڑھانے کے لیے گیس کی اشد ضرورت تھی. تو غلام فاروق خان صاحب نے اس محاذ پر کچھ یوں کام کیا کہ سوئی ناردرن اور سدرن کے مقام پر غیر ملکیوں کی ہیلپ سے جو ہے وہ گیس دریافت کی، اور یوں پاکستان کی جو ترقی کی رفتار تھی وہ پہلے سے کئی گنا زیادہ ہو گئی. اب پاکستان میں بجلی کی مسلسل فراہمی ایک بڑا مسئلہ تھا، اور اس مسئلہ کے حل کے لیے 1958 میں غلام فاروق خان نے وابٹا کا ادارہ قائم کیا اور تربیلا منگلا ڈیم اپنی سربراہی میں بنوائے. ناظرین محترم، کی ایک پرائیویٹ کمپنی بھی تھی جس کا کام پاکستان میں پیپر ملز، سی این جی اور ہائیڈرو پاور پلانٹس لگا کر جو ہے وہ حکومت کو سستے داموں سیل کرنا تھا. پاکستان میں سیمنٹ کے اولین کارخانے بھی بنوانا انہی کا ایک بڑا کارنامہ ہے. ناظرین، غلام فاروق خان کے ڈیزائن کیے پاکستان نے دنیا میں کتنی اہمیت حاصل کی، اس پر آنے سے پہلے ہم قائد اعظم کے دوسرے اہم سپاہی کا تذکرہ کرتے ہیں جس نے پاکستان کو مستحکم بنانے اور اس کو آگے بڑھانے میں ایک بڑا رول پلے کیا. ناظرین، قائد اعظم پاکستان کو دفاع کے اعتبار سے ناقابل تسخیر دیکھنا چاہتے تھے، اور ان کی یہ خواہش غلام اسحاق خان نے پوری کی. ناظرین، یہ 1915 میں اسماعیل خیل میں پیدا ہوئے، اور قیام پاکستان کے بعد اس کے دفاع کو مضبوط بنانے میں جن لوگوں نے بہت ہائی لیول پر رسکی رول پلے کیے، ان میں غلام اسحاق خان کا نام سب سے اوپر ہے. یہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے نگران تھے، اور ایٹمی پروگرام کو جاری رکھنے کے لیے پس پردہ جتنے بھی انتظامات اور میکنزم چل رہے تھے وہ سارے کے سارے غلام اسحاق خان نے طے کیے یا پورے کیے تھے. ناظرین، 1970 تک پاکستان دنیا کے لیے اتنی زیادہ اہمیت اختیار کر گیا کہ اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ملکوں کو باقاعدہ کام کرنا پڑتا تھا. آپ کو آج یہ شاید بات خیال لگے، وہم لگے یا خوش فہمی لگے، مگر یہ سچ ہے، میں ابھی ثابت کرتا ہوں. مثلا 1972 میں اپولو 17 اسپیس مشن جب چاند سے واپس زمین پر لوٹا تو اس کی پوری ٹیم نے پاکستان کا دورہ کیا اور ایک جھنڈا پاکستان کو گفٹ کرتے ہوئے بتایا کہ یہ ہمارے ساتھ پاکستانی پرچم 3 دن تک چاند پر ہمارے ساتھ رہا. ناظرین، یہ ننھا پرچم آج بھی کراچی میوزیم میں پاکستان کے اس پروٹوکول کا گواہ موجود ہے جسے بعد میں بے رحمی سے ختم کیا گیا. 1960 ناظرین پاکستان کا وہ سنہرا دور تھا جب پاکستان نے اسپیس میں دلچسپی دکھاتے ہوئے اسپارکو اسپیس ایجنسی کو ڈیزائن کیا. اب اس ادارے نے جو اولین ایک ہی کام کیا اب تک وہ یہ ہے کہ اس نے چاند کی طرف بھیجے جانے والے پہلے مشن میں کچھ اس طرح رول پلے کیا کہ موسم کا جائزہ لینے والے گیسی غبارے فضا میں اونچائی تک چھوڑے جس پر ناسا کے آلات نصب تھے، اور یوں چاند کی طرف بھیجے جانے والے مشن کا جو اولین ڈیٹا کلیکٹ کیا گیا یعنی موسمی ڈیٹا دنیا سے، اس کے اندر پاکستان نے کچھ یوں حصہ ڈالا، اور یوں تسخیر کائنات کی اس عظیم چھلانگ میں پاکستان کا بھی حصہ پڑ گیا. اسی طرح ناظرین پاکستان نے 1960 سے 70 کے درمیان سنگاپور کو 2 بار اور چین کو کئی بار سستے قرض فراہم کیے. ناظرین، یہ تھا قائد اعظم اور اس کے ساتھیوں کا پاکستان. اور اس کے بعد ناظرین پھر ایک ایسا طبقہ پاکستان پر غالب آیا جنہوں نے اپنے فارم ہاؤس میں جو ہے وہ سیاستدان پیدا کیے، اور پھر بوقت ضرورت اپنی انا کی بھوک مٹانے کے لیے ان سیاستدانوں کو ذبح کیا، اور اس کے بعد پھر نئے سیاستدان پیدا کیے. اور آج ہم یہاں کھڑے ہیں اور ہمارے پاس یوم آزادی کے دن قوم کو سنانے کے لیے پاں اور ڈی جے والے بابو کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ کبھی نہ کبھی اس چیز کو بیٹھ کر سنجیدگی سے
सोचिएगा ज़रूर। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।